अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इन्ना अंज़लनाहु, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि बेशक हम ही ने इसको नाज़िल किया है फ़ी लैलतिल क़द्र, लैलतुल क़द्र की रात में। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुद अपने कुरान मजीद की गवाही कुरान में दे रहे हैं। फरमा रहे हैं कि इस लैलतुल क़द्र की रात में मैंने अपनी किताब कुरान मजीद नाज़िल की है। अगर अभी तक हमारे भाइयों ने, हमारी बहनों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इस्लामी मालूमात से फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इंशाअल्लाह आप तक हमारी मालूमात पहुंचती रहेंगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलीम एक वाहद ऐसी तलीम है, तमाम दुनिया की तलीमें एक तरफ हों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलीम एक तरफ हो, बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान एक तरफ हो, पूरी दुनिया की तालीमात एक तरफ हों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान बारी हो जाएगा। क्योंकि वो रहमतुल लिल आलमीन थे, नबियों के सरदार थे। इसकी मिसाल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने कुरान मजीद में दी है। फरमाया कि मेरा नबी खुलुकिन अज़ीम, बड़े अखलाक का मालिक है, अखलाक के बुलंद दर्जे पर फायज़ है। आज रमज़ान मुबारक के तीसरे अशरे के बारे में एक सबसे अहम मौजू, जिसका ताल्लुक़ एक इंसान का दूसरे इंसान के साथ है, उसका ताल्लुक़ यतीमों के साथ है, उसका ताल्लुक़ मसाकीन के साथ है, उसका ताल्लुक़ मुहताजों के साथ है। वो कौन सा ऐसा मौजू है जिसका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ा ज़ोर दिया है, बड़ी तकीद फरमाई है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने एक एक उम्मती के बारे में इतनी फ़िक्र करने वाले थे। आज का हमारा मौजू है सदक़ातुल फ़ितर। ये सबसे इम्पोर्टेंट मौजू है। इसमें हम अपने गरीबों को शरीक कर सकते हैं। हज़रत इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है, कहते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़रज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़कातल फ़ित्री साअन मिन तमरिन औ साअन मिन शईरिन अलल अब्दी वल हुर्री वल ज़करी वल उन्सा वल सगीरी वल कबीरी मिनल मुस्लिमीन व अमरा बिहा अन तुअद्दा क़ब्ल खुरूजिन नास इलस सलात। सही बुखारी की ये रवायत है। हदीस नंबर है 1503। इस हदीस के रावी इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा बयान करते हैं, कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़रज़ा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि फ़र्ज़ किया है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों के ग़ुलाम, आज़ाद, मर्द, औरत, बच्चे, छोटे बड़े, सब पर सदका फ़ितर ये लाज़िम करार दिया है, इसको फ़र्ज़ किया है। इनमें से कोई मुस्तस्ना नहीं, सबको ये सदका फ़ितर देना होगा। और साथ फरमाया एक सा यानी तकरीबन 2.5 किलो के हिसाब से खजूरों में से, या एक सा जौ से। और इसके मतलब हुक्म दिया है कि यह फ़ितराना नमाज ईद से निकलने से पहले पहले दिया जाए। इसको नमाज ईद पढ़ने से पहले पहले गरीबों में, यतीमों में, मिस्कीनों में, मुहताजों में उनको ये बांट दिया जाए, उनको तकसीम किया जाए। सही बुखारी की रवायत है। देखिए भाइयों, वो कैसा नबी है जिसको अपने एक एक उम्मती की इतनी फ़िक्र है।
کہ میرا کوئی امتی پریشان غمگین نہ ہو۔ عید کے دن اس کے چہرے سے مسرت آنی چاہیے۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم بلند پایا تک لے جانے والی تعلیم ہے۔ اگر ہم اس تعلیمات پر عمل کریں گے ہماری آخرت بھی بہتر ہو جائے گی، ہماری دنیا بھی بہتر ہو جائے گی۔ صدقۃ الفطر کہتے کس کو ہیں؟ صدقۃ الفطر سے مراد یہ ہے کہ عید، نماز عید سے پہلے صدقہ دینا، اس کو کہتے ہیں صدقۃ الفطر۔ یعنی کہ رمضان کے ختم ہونے کے بعد نماز عید سے پہلے ادا کرنا، اس کو کہتے ہیں صدقۃ الفطر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بڑی تاکید کی ہے، بڑا زور دیا ہے کہ میرا کوئی امتی عید کے روز پریشان نہ ہو، غمگین نہ ہو، اس کے چہرے سے خوشی آنی چاہیے۔ اس سے کوئی مستثنا نہیں، گھر کے جتنے بھی افراد ہیں سب کو یہ صدقہ فطر ادا کرنا چاہیے، چاہے چھوٹا ہے، بڑا ہے، غلام ہے، آزاد ہے، مرد ہے، عورت ہے، چاہے ایک دن کا بچہ ہے، اس کا بھی صدقہ فطر دینا فرض ہے۔ اگر ہم صدقہ فطر دیں گے تو وہ بھی ہمارے بھائی خوشیوں، عید کی خوشیوں میں شریک ہو جائیں گے۔ یہ دینا کس کو ہے، اس کا ذکر ہم نے انشاءاللہ پہلے بھی کیا اور آپ کے سامنے پھر کریں گے۔ غریبوں کو، یتیموں کو، مساکین کو، محتاجوں کو، ضرورت مندوں کو سب سے پہلے یہ دیکھا جائے کہ اپنے گھر کی طرف دیکھا جائے۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ہمیں طریقہ بتایا ہے، صدقۃ الفطر سب سے پہلے اپنوں میں دیکھا جائے، اپنے میں اگر کوئی ضرورت مند ہے تو اسے دیا جائے، اگر کوئی نہیں ہے تو اپنے ہمسائے کو دیکھا جائے، اپنے ہمسائے کا خیال رکھا جائے، اس کو دیا جائے۔ اگر ہمسائے بھی نہیں ہے تو گلی محلے کو دیکھا جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سٹیپ بائی سٹیپ یہ ہمیں طریقے بتائے ہیں، صدقۃ الفطر ادا کرنے کے طریقے ہیں۔ یہ تقریباً 2.5 کلو کے حساب سے ہم جو چیز زیادہ استعمال کرتے ہیں، زیادہ کھاتے ہیں، یعنی گندم، یہ تقریباً 170 روپے بنتے ہیں فی آدمی کے۔ اگر 170 روپے گھر کے 8 افراد ہیں اکٹھے کر کے کسی کو دیا جائیں تو وہ بھی خوش، اللہ رب العزت بھی خوش، اس کی عید بھی خوشیوں سے بھر جائے گی۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اعلیٰ تعلیم ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر زور دیا ہے، صدقۃ الفطر یہ لازمی دینا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو فرض کیا ہے، فرض رسول اللہ، شرط لگا دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ فرض کیا ہے، اگر ہم نہیں دیں گے تو ہم خطا کار، گناہ گار ہوں گے۔ اگر ہمارے پاس اتنے وسائل بھی ہیں، نہیں دے رہے تو ہم اللہ کے سامنے کیا جواب دیں گے؟ اللہ کے سامنے اپنے چہرہ چھپا لیں گے۔ وہ دن ایسا دن ہے ہم اپنے چہرے نہیں چھپا سکتے، ہم پیسے سنبھال کر رکھتے ہیں۔ یہی وہ دن ہے بھائیوں، یہی وہ دن ہے، عید سے پہلے اپنے بھائیوں کو دیا جائے تاکہ وہ شریک ہو سکیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 2.5 کلو کے حساب سے، یعنی کہ 2 کلو 500 گرام کے حساب سے جو چیز ہم زیادہ استعمال کرتے ہیں، زیادہ کھاتے ہیں، اس کا صدقہ الفطر دینا چاہیے۔ یہ تقریباً 170 روپے بنتے ہیں فی آدمی کے۔ اللہ رب العزت سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ رب العزت ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس پیارے سے فرمان پر عمل کرنے کی توفیق عطا کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔